ईद की खुशियां गम में बदल गईं। हब में ट्रैफिक हादसा, 17 अफराद जाम बहक 40 जख्मी हो गए। दरगाह शाह नूरानी जाने वाले जायरीन से भरा ट्रक खाई में जा गिरा। जख्मियों को सिविल अस्पताल कराची मुंतकिल कर दिया गया। जाम बहक अफराद की मैयतें ईदी सर्दखाने पहुंचा दी गईं। जाम बहक 15 अफराद की शनाख्त कर ली गई। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज मुफ्ती का हादसे पर इजहार अफसोस। तर्जमान बलोचिस्तान हुकूमत का कहना है जायरीन का ट्रक कराची से शाह नूरानी जा रहा था। ट्रक में सवार जायरीन का ताल्लुक ठट्ठा से है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। दरगाह शाह नूरानी के लिए रवानगी से कबल जायरीन ने वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड की। वीडियोस में जायरीन का पुरजोश अंदाज देखा जा सकता है। हादसे का शिकार अफराद का ताल्लुक झोंकियों बिरादरी से है। ईद उल फित्र को दिन 2 बजे मकली से रवाना हुए थे। लवाहिकीन का कहना है रात 9 बजे एक जख्मी ने फोन करके इत्तला दी कि ट्रक हादसे का शिकार हो गया है। मैयतें गुस्ल के बाद तदफीन के लिए मकली कासिम झोंकियों घोट ले जाई जाएंगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर अब खुद नोटिस के सुप्रीम कोर्ट ने पहली समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान बार कौंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार और विभाग से तजावीज़ तलब कर दी। हुक्मनामे में कहा गया है मामले को संजीदगी से देखते हुए अब खुद नोटिस दिया गया। बताया गया आर्टिकल 248 के तहत वजीर आज़म या वजीर कानून को तलब नहीं किया जा सकता। ईद के दूसरे दिन का प्लान रेडी, कहाँ जाना है, किसको मिलना है, तैयारी हो गई पूरी। ईद उल फित्र का पहला दिन भी गुजरा फुल ऑफ मौज मस्ती, दावतें, मेल मुलाकातें और महफिलें। तरह तरह के खानों से सजा दस्तरखान, कौरमा, बिरयानी, कड़ाही और मटन से हुई तवाज़ो। रात गए यारों दोस्तों की महफिलें जम गईं। बारबेक्यू, तिक्का बोटी और कीमे वाले नान से बैठक एंजॉय की। बच्चों ने दूसरे दिन भी ईदी मुहिम की तैयारी पकड़ ली। कहाँ कहाँ खर्च करनी है ईदी सरह बना ली गई। मैंने अपने दादाबू से भी ईदी लिया और मेरे 14,000 जमा है। मेरे पास 7,200 ईदी जमा हुई है। 13,500 10,000 हुई है ईदी जमा, ठीक है। और मैं इनसे कपड़े खिलौने वगैरह लूंगी। ईद के पहले दिन पार्क्स और तफरीही मकामात पर जबरदस्त रश। बच्चा पार्टी ने ईद अच्छी की, पहले दिन खर्च भी कर दी। गली मोहल्लों में लगे झूले खूब एंजॉय किए, खिलौने खरीदे और आइसक्रीम खाई। बच्चा पार्टी बड़ों को अपने साथ बाहर ले गई। साहिल समंदर पर घोड़ और ऊंट की सवारी, चिड़ियाघरों में जानवरों के साथ सेल्फियां बनवाई। लाहौर का चिड़ियाघर तज़ीनो आराइश के बायस आवाम के लिए बंद। लाहौरियों की बड़ी तादाद सफारी पार्क पहुंच गई। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर समेत मुल्क भर में ईद की रौनकें। बेकरियों पर लगा रहा जबरदस्त रश। दोस्तों रिश्तेदारों के घर मिठाइयों और केक काटे जाने लगे। व्हाट्सएप पर भी ईद की मुबारकबादों के ढेर। गिले शिकवे मिट गए, सबने एक दूसरे के लिए दिल खोल दिए। शादीशुदा हजरात का ससुराल डे आज। खवातीन अपने मैके जाएंगी, वालिदैन के साथ दिन गुजारेंगी। नाना नानी को नवासे और नवासियों का इंतजार। अपने जिगर गोशों को गले से लगाकर ईद का मजा दोबारा किया जाएगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का वजीर आज़म शहबाज शरीफ को टेलीफोन। ईद की मुबारकबाद, एक दूसरे के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। आसिफ जरदारी ने अपने पैगाम में कहा आलमी बरादरी गजा में फौरी जंगबंदी और इमदाद की फराहमी यकीनी बनाए। खुशी के मौके पर मकबूजा कश्मीर के अवाम को नहीं भूलना चाहिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा नफरत, तासुब, फिरका परस्ती और दहशतगर्दी इस्लामी तालीमात के मुनाफी हैं। ऐसे रुझानात पर काबू पाना नागुज़ीर है। अवाम ईद की खुशियों में वसाइल से महरूम लोगों को शरीक रखें। वजीर आज़म शहबाज शरीफ का ईद उल फित्र पर पैगाम।
فلسطینی اور مقبوضہ کشمیر کے عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار، شریف فیملی کی عید ملن پارٹی، شہباز شریف، حمزہ اور سلمان شہباز کی جاتی عمرہ آمد، نواز شریف نے فیملی کو زہرہ نہ دیا، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی شریک ہوئیں، حسن اور حسین نواز بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا بحرین کے فرما روا کو ٹیلی فون، عید الفطر کی مبارکباد دی، مختلف شعبوں میں دو طرفہ باہمی تعاون کے فروغ کے عزم کا اعادہ، دو طرفہ تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ پر گفتگو۔ وزیر اعظم نے شاہ بحرین کو دورہ پاکستان کی دعوت دی، ملائیشین وزیر اعظم کو بھی فون، عید کی مبارکباد، ملائیشین ہم منصب کو دورہ پاکستان کی دعوت دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے خواجہ پاکستان کے سربراہان کو عید الفطر کی مبارکباد۔ شہباز شریف کا جنرل طاہر شمشاد مرزا، جنرل عاصم منیر، ایئر چیف مارشل ظہیر بابر سدھو اور ایڈمرل نوید اشرف کو ٹیلی فون۔ امن و استحکام، شہداء کی قربانیوں کا صبر، آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے اگلے مورچوں پر عید جوانوں کے ساتھ منائی۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کا شمالی وزیرستان کے علاقے میران شاہ اور سپنوام کا دورہ، اگلے مورچوں پر جوانوں کے ساتھ عید کی نماز ادا کی۔ ملک کے پائیدار استحکام اور خوشحالی کے لیے دعائیں، آرمی چیف کو پاک افغان سرحد کی موجودہ صورتحال پر جامع بریفنگ۔ آرمی چیف نے کہا، بھاری قربانیوں سے حاصل کردہ امن کو برقرار رکھنا سب کی ذمہ داری ہے۔ چیئرمین جوائنٹ چیف اور سروسز چیف کی قوم کو عید پر مبارکباد، شہداء کو خراج عقیدت۔ ISPR نے اپنے پیغام میں کہا، ایک سپاہی کے لیے عید کا اصل جوہر فرنٹ لائن پر خدمات انجام دینا ہے۔ قومی ہیروز کے غیر متزلزل حوصلے پوری قوم کے لیے مشعل راہ ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی عید بے گھر افراد کے ساتھ مریم نواز نے عید بے گھر اسپیشل بچوں، خواتین اور بزرگوں کے ساتھ گزاری، بچوں میں کھلونے اور مٹھائیاں تقسیم، خواتین اور بزرگوں کو بھی تحائف پیش کیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسپیشل بچوں کے ساتھ عید کا کیک کاٹا۔ مریم نواز کا بزرگ خواتین کو حج پر بھجوانے کے لیے اقدامات کا حکم، وزیر اعلیٰ پنجاب اپنی والدہ کا ذکر کرتے ہوئے اداس ہو گئیں۔ نمکین گوشت کے شوقین نمک منڈی پشاور میں جمع، فیملیز اور یاروں دوستوں کی محفلیں، بکرے اور دمبے کے آرڈر، کوئی شنواری کڑاہی تو کوئی تکے اڑاتا رہا، گوشت کے بعد قہوے کی چسکیاں، رات گئے تک رونق ہی رونق۔ پہلوانوں کے شہر گوجرانوالہ میں بھی عید کی خوشیاں ہر سو، پارکوں اور تفریحی مقامات پر رش، منچلوں کی موج مستی، اکھاڑوں میں عید پر خصوصی خوابوں کا پروگرام، پہلوانوں نے دیسی گھی اور کھوئے میں تیار پکوانوں کا بھرپور مزہ لیا۔ کوچا میں بھی عید کی خوشیاں ہی خوشیاں، شہروں کے مختلف علاقوں میں میلے، جھولے، بچوں نے بھرپور انجوائے کیے۔